वेलकम टू बोलते हाथ। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब, आप लोगों के लिए फरवरी का महीना कैसा रहेगा? फरवरी का महीना आप लोगों के कैरियर के लिए, आप लोगों की प्रोफेशनल लाइफ, आप लोगों के बिज़नेस के लिए बहुत अच्छा रहेगा। वो स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये महीना बहुत अच्छा रहेगा। इन्हें बड़ी कामयाबी मिल सकती है। जुपिटर 4th हाउस में है तो आपके घर का माहौल अच्छा रहेगा, ख़ानदानी माहौल बड़ा खुशगवार रहेगा। लेकिन मोहब्बत के मामलात में आपको मुहतात रहना होगा। तो चलिए इस पर डिटेल से बात करते हैं। वो स्कॉर्पियंस जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए ये वक्त बड़ा अच्छा रहेगा। एक दूसरे को बड़ी मोहब्बत की निगाहों से देखेंगे। आप अपने महबूब के साथ अपने ताल्लुक़ में कुछ नयापन महसूस करेंगे। इस वक्त आप अपने आप को, अपने प्यार को, अपने महबूब को समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस दौरान आप तन्हाई का शिकार रह सकते हैं। आपकी अपने महबूब से दूरी हो सकती है। फरवरी के महीने में आपकी लव लाइफ में एक अजीब किस्म की सूरत हाल बन सकती है। एक अजीब सी खिचड़ी पक सकती है। आप दिली और ज़हनी तौर पर अपने महबूब के साथ जुड़ा रहने की कोशिश करेंगे, लेकिन कुछ ऐसे मामलात हो सकते हैं, आपके रिश्ते में कोई ऐसी बात आ सकती है, कोई ऐसा इख्तलाफ आ सकता है, कोई ऐसा शक आ सकता है कि जिसकी वजह से आपके रिश्ते को नुकसान हो सकता है। तो ऐसे में आपने करना क्या है, क्योंकि आप अपने महबूब के साथ अटैच्ड भी रहेंगे, उसके बारे में सोचते भी रहेंगे। तो आपने इस वक्त थिंक बट थिंक अलाउड, जो आपको ख़याल आए, जो भी आपको अपने महबूब के बारे में गलत फहमी है, कुछ इख्तलाफ है, कोई शक है, आपके जहन में कोई भी ख़याल आता है, वो ख़याल आपने अपने महबूब के साथ, बिलव्ड के साथ डिस्कस करना है। आपने वो बात, वो शक अपने दिमाग में पलने नहीं देना, क्योंकि अगर आपने फरवरी के महीने में ऐसी किसी गलत फहमी को अपने दिमाग में पकने दिया तो वो आपका रिश्ता ख़त्म भी कर सकता है, आपके रिश्ते में दूरियां भी कर सकता है। तो आपके जहन में कोई भी बात आए, कोई शक आए, कोई गलत फहमी पैदा हो, आपने उसको डिस्कस करना है अपने बिलव्ड के साथ, अपने पार्टनर के साथ लाजमी डिस्कस करना है। तो अगर आप ये डिस्कस करते रहे तो आपके हालात बेहतर रहेंगे। और जो लोग शादीशुदा हैं, मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में मिठास बढ़ेगी, लेकिन आपका शरीके हयात आप पर डोमिनेंट रह सकता है, आप पर गालिब आ सकता है, लेकिन रिश्ते में ख़राबी नहीं होगी। आपके रिश्ते में मोहब्बत भी रहेगी और एक दूसरे को सपोर्ट भी करते रहेंगे। वैसे फरवरी के महीने में आपके घर का माहौल अच्छा रहेगा, पुरसुकून रहेगा, खुशियों भरा रहेगा। जुपिटर 4th हाउस में है, दूसरे घर का मालिक चौथे घर में है, तो इस वजह से आपकी फैमिली लाइफ बड़ी अच्छी रहेगी। आपके फैमिली मेम्बर्स की सेहत बहुत अच्छी रहेगी, आपके वालिदैन की सेहत अच्छी रहेगी, सब फैमिली मेम्बर्स में हम आहंगी रहेगी, मोहब्बत का एहसास रहेगा। आपको अपने कामों में फैमिली मेम्बर्स की सपोर्ट रहेगी। पहले आपके कामों में कुछ रुकावटें थीं, अब वो रुकावटें भी ख़त्म हो जाएंगी। घर वालों के साथ आपका रवैया बहुत अच्छा रहेगा। आप सबकी इज़्ज़त करेंगे, प्यार से पेश आएंगे और बदले में आपको भी प्यार मिलेगा, आपको भी इज़्ज़त मिलेगी। 1 फरवरी से 15 फरवरी के दरमियान आपके किसी बड़े बुज़ुर्ग की तबीयत ख़राब हो सकती है, आपका ज़्यादा वक्त उनकी देखभाल में गुज़र सकता है। इसके अलावा वो मियाँ बीवी का रिश्ता आपस में बड़ा अच्छा रहेगा। आपके बच्चे पढ़ाई में बड़े अच्छे रहेंगे, उनकी कारकर्दगी बेहतरीन रहेगी। हाँ, फरवरी के महीने में आप सफ़र ना करें। अगर आपका सफ़र करने का प्लान बनेगा तो हो सकता है कि ऐन वक्त पर वो प्लान कैंसिल हो जाए। और हाँ, आप अपने घर से, काम की जगह से मगरिब की तरफ सफ़र करेंगे तो आपको उस सफ़र से कुछ फ़ायदा हो सकता है।
اس کے علاوہ آپ کا کیریئر تو اچھا رہے گا۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں انہیں اپنے کام کی جگہ پر بہت آسانیاں ملیں گی، لیکن جو لوگ جاب تلاش کر رہے ہیں انہیں جاب حاصل کرنے میں کچھ پریشانیاں ہو سکتی ہیں۔ تو اگر آپ جاب کی تلاش میں ہیں تو آپ کو ابھی مزید کوششیں کرنا ہوں گی۔ جو لوگ جاب آلریڈی کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ آپ کو کوئی بڑی ذمہ داری مل سکتی ہے، تو اس ذمہ داری میں آپ کی پرفارمنس بہت اچھی رہے گی اور اس پرفارمنس کی بنیاد پر آپ کی ترقی بھی ہو سکتی ہے۔ آپ اچھا کام کریں گے تو آپ کو تعریف بھی ملے گی۔ آپ کے باس، آپ کے کولیگز آپ کے کام کی تعریف کریں گے۔ آپ کے کولیگز میں آپ کا قد بڑھے گا، آپ کو عزت ملے گی، اور وہ لوگ جو کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے فروری کا مہینہ بڑا اچھا رہے گا۔ لیکن آپ نے جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی آپ کے پاس نئی سکیم لے کر آئے یا کوئی نیا بزنس آئیڈیا لے کر آئے اور آپ جذباتی ہو کر جلد بازی میں اس کام کو شروع کر دیں۔ تو بہتر ہے آپ نے جو بھی کام شروع کرنا ہے اس کام کے نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں پہلو آپ نے لازمی دیکھ لینے ہیں۔ ایکسپرٹس کی رائے آپ نے لازمی لے لینی ہے، اپنے بڑے بزرگوں سے مشورہ آپ نے کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کوئی کاروبار شروع کر سکتے ہیں، لیکن جلد بازی میں کوئی ایسا کام نہ کر لینا کہ جس سے آنے والے دنوں میں نقصان ہو جائے۔ اور فروری کے مہینے میں وہ لوگ جو جاب کر رہے ہیں اور اپنی جاب کے ساتھ کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی پارٹ ٹائم کام شروع کرنا چاہتے ہیں، تو فروری کے مہینے میں آپ یہ کام شروع کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے کہ فروری کے مہینے میں آپ نے اپنے اخراجات کنٹرول میں رکھنے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے اخراجات کو کھلا چھوڑ دیا تو آپ کہیں انویسٹمنٹ نہیں کر سکیں گے۔ تو فروری کے مہینے میں آپ نے اپنے اخراجات پر نظر رکھنی ہے، اور جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں ان کی انکم نارمل رہے گی، اور اگر آپ اپنی انکم کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کو کوئی نیا طریقہ تلاش کرنا پڑے گا، کوئی نیا بزنس شروع کرنا پڑے گا، کسی نئی ڈائریکشن میں کام شروع کرنا پڑے گا۔ اور اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرتے ہیں تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ موجودہ کاروبار میں آپ کے 15 فروری تک معاملات نارمل رہیں گے، کوئی زیادہ انکم نہیں ہوگی، جیسے چل رہا ہے ویسے ہی چلتا رہے گا۔ لیکن 15 فروری کے بعد آپ حالات میں بہتری محسوس کریں گے، تبدیلی محسوس کریں گے، آپ کے حالات نسبتاً بہتر ہو جائیں گے۔ ویسے آپ فروری کے مہینے میں آپ اپنے کاروبار، کام کے حوالے سے کوئی نئی سکلز سیکھ سکتے ہیں، کوئی نیا کورس کر سکتے ہیں۔ فروری کے مہینے میں آپ بہت کریٹیو رہیں گے، بہت ذہین رہیں گے، ایکٹیو رہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ سینے یا لنگز میں انفیکشن ہو سکتا ہے۔ تو کوئی اگر ایسا مسئلہ ہو تو آپ نے اس کو ایزی نہیں لینا۔ اگر ایسے انفیکشن والے سمٹمز آپ کو نظر آتے ہیں تو آپ نے فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے۔ اور فروری کے مہینے کے جو اہم نمبرز ہیں وہ ہوں گے 1، 4، 10، 11، 15، 26 اور 28 ہوں گے۔ آپ نے اپنی فیملی اور رشتوں پر زیادہ توجہ دینی ہے، آپ نے اپنے رشتوں کی دیکھ بھال کرنی ہے، آپ نے ان کو احساس دلانا ہے کہ آپ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اپنے رشتوں میں غلط فہمی کو جنم نہ لینے دیں، اور اگر غلط فہمیاں ہیں تو ان کو ختم کریں۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔